the then present the total of ayes and noes to me, I'll then announce the result of the House. So the division bells may run for 2 minutes to enable the members not present in the chamber to return to their places. हुकूमत सेनेट से आईनी तरमीम में नई शिकें पास कराने में कामयाब हो गई। कौमी असम्बली के बाद सेनेट ने भी इजाफी शिकों के साथ तरामीम मंजूर कर ली। 27वीं आईनी तरमीम में नई शिकें सेनेट से भी 2/3 अक्सरियत से मंजूर। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने नए मतन को सेनेट में पेश किया। नई शिकों के हक में 64 वोट पड़े और 4 अरकान ने मुखालफत में वोट दिए। सैफुल्लाह आबड़ो और अहमद खान ने तरमीम के हक में वोट दिए। हाउस ने 27th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल पास किया और ये ट्रांसफर कर दिया गया अंडर द स्कीम ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ। जो कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम है आर्टिकल 239 के तहत ये चीज़ें हमारे पास वापस आई हैं। ये कुछ क्लॉजेज हैं जो मॉडिफाई की गई हैं, कहीं पे रीइंसर्ट किया गया, कहीं डिलीशन हुई है, तो आपने वो सारा एक्सप्लेन कर दिया सर। मेरी ये दरख्वास्त होगी कि इस पे सर वोटिंग करवाई जाए जो रूल और ज़ाब्ते के मुताबिक। वफाकी वज़ीर कानून ने तरमीम पेश की। अपोजिशन का डेस्क बजाकर एहतजाज, नारेबाजी। PTI अरकान ईवान से वॉकआउट कर गए। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा 27वीं आईनी तरमीम के समरात और असरात नजर आएंगे। 63A के तहत जो मेंबर वोट डालेगा वो नाअहल हो जाएगा। ऐसा आइन में कहीं नहीं लिखा। आर्टिकल 6 में तरमीम की गई। 63A के तहत जो मेंबर वोट डालेगा वो नाअहल हो जाएगा। ऐसा आइन में कहीं नहीं लिखा। ये वजह क्या है कि जल्द से जल्द अपनी आईनी अदालत बनाना चाहते हैं ताकि वो आईनी अदालत को कंट्रोल कर सकें। और सिर्फ इनको एक डर है सर, ये सारा कुछ जो उजलत हो रही है, हेस्ट हो रही है, वो एक शख्स का डर है। और वो शख्स जो है वो यहाँ से कुछ मील दूर जेल में बैठा हुआ है। ये लोग अपनी आईनी अदालत बनाना चाहते हैं। 27वीं आईनी तरमीम धोखा और फ्रेब है, सच को नहीं छुपाया जा सकता। हमने कहा जल्दबाजी ना करें, गलतियां निकलेंगी। सेनेटर अली जफर ने कहा कि जब 27वीं तरमीम कौमी असम्बली पहुंची तो पता चला बड़ी गलतियां हैं। इसकी वजह है कि जल्द अज जल्द आईनी अदालत बन जाए ताकि ये बच सकें। लोटा इज़्म के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं। लोटा क्रेसी को फरोग देना शर्मनाक है। ये आईनी तरमीम वोट की चोरी से हुई है। मैं समझता हूँ कि ये प्रिजम्पशंस है, सबको पता है क्या है। एक सियासत भी करनी होती है, फिर एक उसकी वीडियो भी बनती है, फिर वो किसी तरीके से अडयाला भी जाती है, तो यू हैव टू गिव देम अलाउंस कि उन्होंने ज़ाहिर है कि अपनी पार्टी में सर्वाइव भी करना है। कोई ऐसी बात नहीं है, उनका एक जमहूरी हक है, वो जिस तरह प्रोटेस्ट करना चाहें। समझता हूँ आज एक तारीखी दिन है। बिल की मंजूरी पर तमाम अरकान का शुक्रिया अदा करता हूँ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का सेनेट में इजहार ख्याल। कहते हैं चेयरमैन सेनेट ने जिम्मेदारी के साथ ईवान की कार्रवाई चलाई। आज 27वीं तरमीम मुकम्मल प्रोसीजर रूल्स आइन के मुताबिक मुकम्मल की गई। जब तक तहरीरी इस्तीफा नहीं आता ऐलान की कोई अहमियत नहीं होती। जब तक इलेक्शन कमीशन से डी नोटिफाइड नहीं हो जाता रुकनियत बरकरार रहती है। जो इस्लामाबाद में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है उसके जो मेन कल्प्रिट्स हैं हम उन तक पहुंच चुके हैं। जो सुसाइड बॉम्बर जिसने कचहरी के ऊपर ये ब्लास्ट किया उसका ताल्लुक अफगानिस्तान से है। जो वाना में कैडेट कॉलेज पे जो अटैक हुआ उसके सुसाइड बॉम्बर भी अफगानिस्तान से हैं। श्रीलंका की टीम ने ये फैसला किया कि वो वापस जा रही है। हमारी उनके साथ इंटरेक्शन शुरू हुई। हमारे फील्ड मार्शल ने खुद उनके डिफेंस मिनिस्टर से सेक्रेटरी से बात की और उनको कन्विंस किया और पूरा शोर कराया सिक्योरिटी के लिए। और अब पाकिस्तान आर्मी, रेंजर्स और इस्लामाबाद पुलिस मिलकर उनकी सिक्योरिटी संभाले हुए है। और जिस तरह वो हमारे स्टेट गेस्ट हैं उनको हम उसी तरह का प्रोटोकॉल दे रहे हैं, उसी तरह की सिक्योरिटी दे रहे हैं। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं। वाना और इस्लामाबाद हमले में मुलव्विस दहशतगर्दों का ताल्लुक अफगानिस्तान से है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा अफगान अबूरी हुकूमत दहशतगर्दों की पुष्ट पनाही कर रही है।
پاکستان نے اس معاملے پر افغانستان سے سنجیدہ رابطے کیے. سری لنکا ٹیم کے تمام خدشات دور کیے گئے. سری لنکا کے صدر نے ٹیم سے خود بات کی. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے سری لنکا کے وزیر دفاع سے بات کی. اسلام آباد کچہری خودکش دھماکے میں بڑی پیش رفت. اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس حملے کے سہولت کار اور ہینڈلر کو گرفتار کر لیا. ذرائع کے مطابق سہولت کار گزشتہ ایک ماہ سے راولپنڈی میں رہائش پذیر تھا. سہولت کار کو راولپنڈی اور ہینڈلر کو KPK سے گرفتار کیا گیا. خودکش حملہ آور کا تعلق افغانستان سے تھا. خودکش دھماکے سے قبل سہولت کار اور خودکش حملہ آور نے متعدد بار جوڈیشل کمپلیکس کی ریکی کی. جوڈیشل کمپلیکس کھول دیا گیا. افغان طالبان حکومت کا تاجروں کو پاکستان کے ساتھ تجارت ختم کرنے کا حکم. 3 ماہ کی مہلت دے دی. افغان نائب وزیر اعظم ملا عبدالغنی برادر کا اعلان. کہا تمام افغان تاجر پاکستان کے بجائے دوسرے تجارتی راستوں کی طرف رجوع کریں. افغانستان کو درآمدات و برآمدات کے لیے متبادل تجارتی راستوں تک رسائی حاصل ہو چکی ہے. پاکستان افغانستان سے تجارتی راستے دوبارہ کھولنا چاہتا ہے تو آئندہ کسی صورت میں یہ راستے بند نہ کرنے کی ضمانت دینا ہوگی. اچھی بات ہے کہ افغانستان کوئی اور تجارتی راستہ ڈھونڈ رہا ہے. افغان حکام ایران، ترکیہ یا بھارت سے مال منگوانا چاہیں تو ضرور منگوائیں. اس سے ان کی پاکستان میں آمد و رفت کم ہو جائے گی، جس سے پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی بھی کم ہوگی. وزیر دفاع خواجہ آصف نے افغان نائب وزیر اعظم ملا عبدالغنی کے بیان پر رد عمل میں کہا افغانستان کا فیصلہ ہمارے لیے نقصان دہ نہیں، مفید ہے. اس طرح پاکستان کے لیے بارڈر مینجمنٹ بھی بہتر ہو جائے گی. کرکٹ کی جیت، دہشت گردی کو مات. سری لنکا کا پاکستان میں سیکیورٹی پر اعتماد برقرار. پاکستان اور سری لنکا کی سیریز جاری رہے گی. لنکن ٹیم دورہ پاکستان جاری رکھے گی. سری لنکن کرکٹ بورڈ کا اعلان. سری لنکن کرکٹ بورڈ اعلامیے کے مطابق بعض کھلاڑیوں نے پاکستان میں سیکیورٹی خدشات کا اظہار کیا. کرکٹ ٹیم کی حفاظت ہماری ترجیح ہے. سیکیورٹی معاملات پاکستان کے ساتھ مل کر دیکھ رہے ہیں. جو کھلاڑی واپس آیا اس کے خلاف سخت کارروائی ہوگی. دورہ جاری رکھنے پر سری لنکن ٹیم کا شکر گزار ہوں. چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی کا ٹویٹ. کہا دوسرا ون ڈے میچ ری شیڈول کر دیا گیا. پاکستان اور سری لنکا کے درمیان دوسرا ون ڈے میچ 14 نومبر اور تیسرا 16 نومبر کو راولپنڈی میں کھیلا جائے گا. زمبابوے کرکٹ ٹیم سہ ملکی سیریز میں شرکت کے لیے اسلام آباد پہنچ گئی. زمبابوے ٹیم آج مکمل آرام کرے گی. ٹرائی نیشن T20 ٹورنامنٹ 18 نومبر سے شروع ہوگا. ترقی کے عمل میں شفافیت ہماری اولین ترجیح ہے. سندھ حکومت کے منصوبے عوام کی زندگیوں میں واضح بہتری کا سبب بن رہے ہیں. سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے کہ کوسٹل ہائی وے، روہڑی گدو بیراج روڈ، مہران ہائی وے اہمیت کے حامل منصوبے ہیں. تجارت، زراعت اور صنعتی شعبوں کو بھی فروغ ملے گا. نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنے والی پالیسی کا حصہ ہیں. امریکی تاریخ کا طویل ترین شٹ ڈاؤن آخر کار 43 روز بعد ختم. سینٹ کے بعد ایوان نمائندگان سے بھی اخراجاتی بل منظور کر لیا. ایوان نمائندگان سے منظوری کے بعد امریکی صدر ٹرمپ نے دستخط کر دیے. امریکی میڈیا کے مطابق ایوان نمائندگان میں 6 ڈیموکریٹس سمیت 222 ارکان نے بل کی حمایت میں ووٹ دیا. 2 ریپبلکن سمیت 209 ارکان نے بل کی مخالفت کی. حکومت کے لیے 30 جنوری تک فنڈز فراہم کیے جا سکیں گے. اور G7 ممالک کا غزہ منصوبے کی حمایت کا اعادہ. یرغمالیوں کی باقیات کی واپسی پر زور. کینیڈا میں G7 ممالک کے وزرائے خارجہ کا اجلاس. مشترکہ اعلامیے کے مطابق اجلاس میں غزہ کی صورتحال اور یوکرین روس جنگ سمیت دیگر امور پر گفتگو کی گئی. G7 ممالک کے وزرائے خارجہ کا غزہ میں امداد پہنچانے میں رکاوٹوں پر تشویش کا اظہار.
تمام فریقین سے بغیر رکاوٹ بڑے پیمانے پر غزہ میں انسانی امداد کی اجازت دینے کا مطالبہ۔